नाजरीन और सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक साथी ने एक बड़ा अहम सवाल पूछा है और कहा है कि इसका ज़रूर आप जवाब अता फरमाएं। मैं वो सवाल उनका दोहराता हूँ और साथ फिर जवाब भी अर्ज़ करता हूँ। साथी ने पूछा है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक जो है वो 12 रबीउल अव्वल को नहीं है बल्कि 9 रबीउल अव्वल को है, और 12 रबीउल अव्वल को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल मुबारक है, पैदाइश नहीं है। जब 12 रबीउल अव्वल को हुजूर अलैहिस्सलाम का विसाल है तो फिर क्यों हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल वाले दिन आप खुशियां मनाते हैं? तो ये एक सवाल साथी ने भेजा है और उन्होंने फरमाया है कि इसका आप तफसील के साथ जवाब अता फरमाएं। गुजारिश ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। जो ज़्यादा मशहूर कौल है उनमें से एक ही है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 8 रबीउल अव्वल को हुई, एक कौल ये है कि 9 रबीउल अव्वल को हुई, और एक कौल ये है कि 12 रबीउल अव्वल की। अब इस पर मैं थोड़ी सी आपको तफसील बताता हूँ। शुरू से मुसलमानों के दरमियान इस बात पर तकरीबन जमहूर का इत्तेफाक था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल ही को हुई है, और गुज़श्ता 1400 साल से मुसलमान 12 रबीउल अव्वल ही को हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश मनाते हैं, और इसी पर अहले इस्लाम का तामुल है। आज भी आप पूरी दुनिया के अंदर देख लें, पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो, मशरक हो, मगरब हो, शर्कन, गरबन, शुमालन, जुनूबन, पूरी दुनिया के मुसलमानों का यही तामुल है कि वो 12 रबीउल अव्वल ही को हुजूर अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश मना रहे हैं। तो इस पर जमहूर का इत्तेफाक है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल ही की हुई है। जो पुराने मुहद्दिसीन हैं उनमें से सीरत इब्न शाम, इसके अंदर जो है वाज़े लिखा हुआ है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल की हुई है। कामिल के अंदर इमाम इब्न असीर ने, और तारीख़ तबरी के अंदर, शाबुल ईमान के अंदर इमाम बेकी ने, मुस्तदरक के अंदर इमाम हाकिम ने, सीरत इब्न हब्बान के अंदर, मवाहिबुल दुनिया के अंदर इमाम कुस्तलानी ने, इन सब ने लिखा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम 12 रबीउल अव्वल ही को पैदा हुए हैं। ये शुरू से यही चला आ रहा है कि 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि तुर्की के एक माहिर फल्कियात महमूद पाशा ने फल्कियात के मुताबिक हिसाब लगाकर उन्होंने हिसाब के लिहाज से ये साबित किया, चांद का हिसाब लगाकर, कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल नहीं बनती बल्कि 9 रबीउल अव्वल बनती है। उसके इस कौल को लेकर बाद में आने वाले जो सीरत निगार हैं, मसलन रहमतुल्लिल आलमीन जो है सीरत की किताब है, उसके अंदर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अपनी सीरत की किताब के अंदर, और मौलाना शिबली नुमानी ने अपनी सीरत की किताब के अंदर, इन्होंने फिर ये बात लिखी है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 9 रबीउल अव्वल की हुई है, और बुनियाद वो तहकीक जो है वो महमूद पाशा ही की है, उसको बुनियाद बनाकर उन्होंने कहा है। वरना इससे पहले जितने भी मुहद्दिसीन कराम गुजरे हैं या मुर्रिखीन हैं, सीरत निगार हैं, उन्होंने 12 रबीउल अव्वल लिखी है। ये महमूद पाशा की तहकीक है, और उसको लेकर ये बाद वाले लोगों ने 9 की बात करनी शुरू कर दी है। उम्मन हमारे ऊपर ज़्यादा एतराज़ पाकिस्तान में हमारे देवबंदी भाई ये करते रहते हैं कि जी आप 9 को क्यों ये मनाते हैं। तो उनकी खिदमत में अर्ज़ है कि वो कहते हैं कि 12 को, सॉरी, वो कहते हैं कि आप 12 रबीउल अव्वल को मिलाद क्यों मनाते हैं, ये तो हुजूर की विसाल का दिन है। तो गुजारिश ये है कि उलमाए देवबंद ने भी लिखा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल की है। चुनाचे उलमाए देवबंद में से मौलाना अशरफ अली थानवी ने, मौलाना सुलेमान नदवी ने, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब ने, और अल्लामा सुलेमान नदवी ने, अबुल आला मौदूदी ने,
اور سید ابو الحسن ندوی نے، ان سب نے حضور علیہ السلام کی پیدائش 12 ربیع الاول ہی لکھی ہے۔ تو اس پر تو تقریباً جمہور کا اتفاق ہے کہ 12 ربیع الاول ہی حضور علیہ السلام کی پیدائش ہے۔ اس پر محض اعتراض کرنا میرے خیال میں یہ حماقت والی بات ہے۔ اگر میرے کسی بھائی کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ حضور علیہ السلام کی پیدائش 12 ربیع الاول نہیں ہے، 9 ربیع الاول ہے، کوئی بات نہیں، وہ 9 ربیع الاول کو حضور علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی منا لے، وہ محفل میلاد 9 ربیع الاول کو کر لے۔ کوئی کہتا ہے 8 کو ہے تو وہ 8 کو کر لے، تو اس میں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جب بھی کریں حضور کا ذکر خیر کریں، حضور کی نعت پڑھیں، حضور پہ صلاۃ و سلام پڑھیں، حضور علیہ السلام پہ درود پڑھیں، حضور علیہ السلام کی محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انعقاد کریں۔ اگر 12 کو نہیں کرتے، آپ کو اس تاریخ سے اتفاق نہیں ہے، تو آپ 9 کو کر لیں، آپ 8 کو کر لیں، لیکن جمہور کا نظریہ اور تعامل اور تسلسل سے 1400 سالوں سے مسلمانوں کا جو عمل چلا آ رہا ہے وہ 12 ربیع الاول کو ہے۔ باقی رہی دوسری بات کہ آیا 12 ربیع الاول کو حضور علیہ السلام کا وصال مبارک ہے، تو گزارش یہ ہے کہ اگر ان حسابوں پر جائیں تو پھر 12 ربیع الاول کو حضور علیہ السلام کا وصال بھی نہیں بنتا۔ اگر آپ محمود پاشا کی تحقیق کی بنیاد پر وہ بات کرتے ہیں تو ہم آپ کو ایک چھوٹی سی تحقیق بتاتے ہیں، اور کسی اور کی نہیں، اپنی بتاتے ہیں، اور بالکل صحیح حدیث سے بتاتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو حضور علیہ السلام کی وفات کا دن نہیں بنتا۔ سن 10 ہجری جمعے کا دن میدان عرفات 9 ذی الحجہ یوم عرفہ حضور علیہ السلام پر قرآن کی آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ یہ جمعے کا دن تھا اور 9 تھی ذی الحجہ کی یوم عرفہ تھا۔ اب یہ ذی الحجہ کا مہینہ گزر گیا، اس کے بعد محرم کا مہینہ آیا، اس کے بعد صفر کا مہینہ آیا، پھر اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ آیا، اور اس ربیع الاول میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا۔ یہ جو میں نے کہا کہ یہ آیت نازل ہوئی 9 ذی الحجہ کو اور جمعے کا دن، یہ حدیث صحیح سے ثابت ہے، اور حضور علیہ السلام کا وصال مبارک پیر والے دن ہوا، یہ بھی حدیث صحیح سے ثابت ہے۔ اب اگر ہم چاند کے حساب لگائیں تو 3 ماہ حضور علیہ السلام اس آیہ مبارکہ کے نزول کے بعد زندہ رہے، ذی الحجہ، محرم اور صفر۔ اگر ہم ذی الحجہ کا مہینہ 30 دن کا لگائیں، محرم کا مہینہ بھی 30 دن کا لگائیں، اور صفر کا مہینہ بھی 30 دن کا لگائیں، تو پھر جناب والا 12 ربیع الاول جو ہے وہ پیر والے دن نہیں بنتی، وہ اتوار والے دن بنتی ہے، جبکہ حضور علیہ السلام پیدا پیر والے دن ہوئے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ وصال 12 ربیع الاول کو نہیں ہوا ہے اس حساب کے مطابق۔ دوسری بات، اگر آپ ذی الحجہ کا مہینہ 29 دن کا لگائیں، محرم کا مہینہ بھی 29 دن کا لگائیں، اور صفر کا مہینہ بھی 29 دن کا لگائیں، تو پھر 12 ربیع الاول جو ہے وہ جمعرات والے دن بنتی ہے، پیر والے دن نہیں بنتی، جبکہ حضور علیہ السلام پیر والے دن حضور نے وصال فرمایا ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ 12 ربیع الاول حضور علیہ السلام کا وصال کا دن نہیں ہے، کوئی اور دن۔ تیسری بات، اگر ہم ان 3 مہینوں میں سے ایک مہینے کو 29 کا لگاتے ہیں اور 2 کو 30 کا لگاتے ہیں، ایک 29 کا لگاتے ہیں اور 2 30 کا لگاتے ہیں، تو پھر 12 ربیع الاول جو ہے ہفتے والے دن بنتی ہے۔ اور اگر 2 29 کا لگاتے ہیں اور ایک 30 کا لگاتے ہیں تو پھر 12 ربیع الاول جمعے کو بنتی ہے۔ ان میں سے کسی کے مطابق پیر والے دن نہیں بنتی ہے، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیر والے دن حضور علیہ السلام کا وصال مبارک ہوا ہے۔ تو لہٰذا اگر یہ تقویم حسابی لگایا جائے، چاند کے حساب لگایا جائے، تو محمود پاشا نے تو کئی 100 سال کے چاند کے حساب لگایا تھا، ہم نے صرف 3 مہینے کا لگایا ہے، اور ان 3 مہینوں سے بھی ثابت یہی ہوتا ہے کہ حضور علیہ السلام کا وصال مبارک
12 रबीउल अव्वल को नहीं हुआ, 12 से पहले हुआ है या बाद में हुआ है, ये जो हिसाब हमने आपके सामने रख लिया है। इसलिए 12 पर इत्तेफाक नहीं है विसाल का, पैदाश का 12 पर जमहूर का इत्तेफाक है। लिहाजा 12 रबीउल अव्वल को हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पैदाश है, वफ़ात नहीं है। अल्लाह ताला हमें मोहब्बत रसूल अता फरमाए और माज़बानों की वजह से लोगों के दिलों से मोहब्बत को दूर करने से बचाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।